बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू अंसार अल्लाह कमा क़ाल ईसा इब्न मरियम लिल ख़वारिजीना मन अंसारी इलल्लाह क़ाल अल ख़वारिजून नहनु अंसारुल्लाह फ़आमनत ताइफ़तुम मिन बनी इसराईल फ़कफ़रत ताइफ़ा फ़अय्यदनल्लज़ीना आमनू अला अदुव्विहिम फ़अस्बहू ज़ाहिरीन। मेरे अज़ीज़ अज़जान और शफ़ीक बहन भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अक्टूबर की 24 तारीख और साल 2021। साल के शुरू से ही मैंने एक अपनी तरफ से खुशखबरी या यूँ समझ लीजिए कि एक हिसाब से बोला था, बता दिया था कि ये साल पंज तन पाक और अहले बैत का साल है। इस साल में बहुत सारी तब्दीलियाँ वजूद में आएंगी, सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि आलम इस्लाम में और आलम जहान में तरह तरह की तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी और बनी नो इंसान बहुत सारी मुसीबतों से निजात हासिल करेगा। मैं आज से तकरीबन 5-6 माह कबल चीन के शहर बीजिंग में था और मैंने देसी डंडा के नाम से कुछ नशिस्तों का एहतमाम किया था, जिसमें बहुत सारे मसाइल का ज़िक्र हुआ था और उनके जो मुख्तलिफ मसाइल के हल भी पेश किए थे, लेकिन कोई असर ना हुआ। ये जिन लोगों के नाम मैंने पैगामात भेजे थे शायद सही तरीके से उन तक पहुंच ही ना पाए हूँ। तो मैं अप्रैल के आखिरी हफ्ते में पाकिस्तान चला आया और देसी डंडा के नाम से एक निजी यूट्यूब का चैनल था। तो यहाँ पर सूरत हाल कुछ इस तरह की है कि यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो बहुत बड़ा एक बाजार है। मैं इस पर एक नशिस्त आज से चंद हफ्ते पहले एक इसका एहतमाम कर चुका हूँ कि ये एक बहुत बड़े मैदान का नाम है जहाँ पर मुख्तलिफ तरह की दुकानें हैं। कोई यूं समझ लीजिए कि कोई मंजन बेचते हैं, कोई किरदार बेचते हैं, कोई ज़मीर बेचते हैं और कोई मार्फत बेचते हैं, कोई शरीयत बेचते हैं। छोटी छोटी दुकानें, छोटे छोटे खोखे और छोटे छोटे शोरूम लोगों ने बना लिए हैं और मकसद कोई खुराक बेचते हैं, कोई मुख्तलिफ नुस्खे बताते हैं। और यह सिलसिला जब से यूट्यूब अपने वजूद में आई, ये निज़ाम शुरू हो गया और फिर जब पैसे की लत पड़ी तो फिर ये बहुत ज़्यादा कमर्शलाइज हो गया। लोगों ने पैसे की खातर क्या कुछ नहीं करना शुरू कर दिया। ऐसी ऐसी हरकतें और ऐसे चालें चलना शुरू हो गई कि उनकी जो वीडियोस हैं वो दिन दिहाड़े और देखते ही देखते वायरल हो जाएं और उनके सब्सक्राइबर्स और उनके लाइक्स और उनके व्यूज़ बढ़ते चले जाएं। बस ये असल जो इसके मरकज़ में जो चीज़ है वो पैसा है। इसमें बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी दिखाई जाती हैं, बहुत सारे अच्छे पैगामात भी होते हैं और तालीमी जो सिलसिला है वो भी रहता है। लेकिन अक्सर की कोशिश ये होती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोग्राम करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूअर्स बनाएं और हमें पैसा मिले।
साहिबाने महफिल, इधर ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है, इधर कोई इस तरह की कोई चीज़ नहीं कि हमें लाइक्स मिलें, व्यूअर्स बढ़ें, वायरल हो जाएं, पैसे मिलें। ये तो आईने जवां मर्दा हक गोई बे बाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाई। ये कोई मकसद है जिसके लिए मैंने डंडा अपने हाथ में लिया। वो जो डंडा बेजिंग वाला था वो ज़रा सा कमज़ोर डंडा था, तो बहरहाल वो डंडा बड़ा सही था, लकड़ी का डंडा था और डंडा अपनी पूरी तारीख के साथ जलवागर था, बल्कि जलवाजन था। जब मैं पाकिस्तान चला आया तो फिर मैंने एक देसी डंडा जो है वो एक बांस का डंडा अच्छा खूबसूरत सा बनाकर अलामत के तौर पर रखा। लेकिन जब वो चैनल जो है इस्लामाबाद में, अल्लाह जाने उनके क्या मकासद थे, और वो मेरी वीडियोस को जो है ओवर ऑडिटिंग शुरू कर दी, एडिटिंग जो है, जिसकी वजह से मैं बड़ा नादाम हो गया कि मेरे जो पैगाम को सही तरीके से नहीं पहुंचाया जा रहा। तो फिर मैंने किनारा कशी को बेहतर समझा और अब इस देसी डंडे और मोटे डंडे के साथ, वो भी बांस का डंडा था, ये भी बांस बरेली, ये भी डंडा है, लेकिन ये ताकत में ज़्यादा मजबूत है और मोटाई में ज़्यादा है और आवाज़ इसकी बहुत अच्छी गूंजती है। और जो मैंने इसकी पहले अलामात बयान की उसमें ये काफ़ी सुपीरियर डंडा है। तो डंडे की मैं तारीख भी बयान कर चुका हूँ और उसको दोहराना अभी मेरा मकसद नहीं है। डंडा सदियों से पहले, जब से इंसान बना, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से बहुत पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से डंडे का आगाज़ हुआ और ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो इस डंडे से बहुत ज़्यादा मंसूब थे। उस डंडे से आप अपनी भेड़ बकरियां, उनके पत्ते, और जब हाज़िरी हुई खुदावंद कुद्दूस के दर पे तो पूछा गया कि तेरे हाथ में क्या है। हालांकि पूछने वाला क्या जानता नहीं था, सब कुछ जानता था, लेकिन ये हुज्जत कायम करना थी डंडे की और आसे की फजीलत को एक मुकद्दम करना था कि जनाब ईसा, ये जो डंडा है आपके हाथ में, जो डंडा है इसको ज़रा ज़मीन पर लटा दीजिए। ठीक है, आप भेड़ बकरियों के लिए पत्ते और कांटे आगे पीछे करते हैं। जब उन्होंने उस आसे को ज़मीन पर रखा तो वो एक बहुत बड़ा अजदहा बन गया और हज़रत जनाब मूसा अलैहिस्सलाम थोड़े से सरासीमा हो गए। लेकिन बहरहाल वो डंडा चला आया, मुख्तलिफ अदवार से गुजरता हुआ, आज तक वो डंडा हमारे हाथ में मौजूद है। देहातों में चले जाएं तो डंडा एक लाजम और किसान के हाथ में लाजम और मलजूम समझा जाता है। यह डंडा पुलिस वालों के हाथ में भी है, फौज वालों के हाथ में भी होता है, जिसे तलिस्माती छड़ी कहते हैं, जिधर घूम जाए उधर निज़ाम बदल देती है। तो ये जो मेरे हाथ में डंडा है ये अलामत के तौर पर मेरे हाथ में है, लेकिन ये किसी पर बरसने को नहीं है, लेकिन ये याद रखिए कि ये ताकत की निशानी है। और ये जो ताकत की निशानी है, इसको जब ज़ाहिर करना होगा तो इंशाअल्लाह ये अपनी ताकत को ज़ाहिर भी करेगा अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से। अब बाकी मैं बात कर रहा था कि जब मैं यहाँ चला आया तो फिर मामलात जो है जो इस तरह की सूरत इख्तियार कर गए कि मुझे वहाँ से निकल जाना ही ज़्यादा मौजू लगा। तो आज ये देसी और मोटे डंडे की, गो के इसका नाम तो देसी डंडा ही है, लेकिन साथ मैंने मोटा भी शामिल कर दिया, देसी और मोटा डंडा। तो ये ताकत के एतबार से बहुत तवाना है और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये अलामत के तौर पर हमारे हाथ में रहेगा। और हम पाकिस्तान की बात, पाकिस्तान निज़ाम इनक़लाब व इस्लाह की बात और मुल्क और मिल्लत की बात और सल्तनत की बात, पाक सरजमीन की बात और खुशहाली की बात करते रहेंगे और अपने जो नाजरीन हैं उनको हम महसूस करते रहेंगे। बाकी किसी किस्म की चालाकी और मक्कारी से अल्लाह पाक से दुआ है कि हमें वो महफूज रखे। चूँकि ये इस सिलसिले की पहली वीडियो है और मैं चूँकि आज के दिन कुछ मामलात इस हद तक बिगड़ चुके हैं कि पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में हुकूमत वक्त ने बहुत बड़ी बड़ी रुकावटें खड़ी कर दी हैं और उस रुकावटों के बायस बहुत सारे लोगों का
چلنا پھرنا سفر کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے، اور اس کی جو وجہ ہے وہ سب ہم جانتے ہیں۔ ایک تو وجہ یہ ہے کہ جنہوں نے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے دشمنوں کو سزا دینے کے اور ناموس رسالت کی حفاظت کے لیے باہر نکلے تھے، وہ مجرموں کی صف میں اور کٹہرے میں آ کھڑے ہوئے۔ جنہوں نے حق اور صداقت کی بات کی وہ مجرم بن گئے، اور جو چاپلوس اور تلوے چاٹنے والے لوگ تھے وہ محترم اور مکرم ٹھہرائے گئے۔ لیکن بہرحال ہم اس پر ضرور بات کریں گے کہ یہ جو بے غیرتوں کا ٹولہ ہے، اس کو ننگا کرنا اور عوام کے سامنے اس کی کڑی شکل واضح کرنا، یہ ہمارا مقصد اول ہے، اور یہی ہمارا مقصد ہوگا انشاءاللہ العزیز۔ باقی جن لوگوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا، جن لوگوں نے دین کو، ناموس رسالت کو نقصان پہنچایا، ہم ان کے کلیجوں تک پہنچیں گے بہت جلد۔ میں پاکستان کے ان افراد جو مہنگائی کا رونا رو رہے ہیں، اگر وہ سیاسی لوگ ہیں، ان کے مقاصد کچھ اور ہیں کہ وہ مہنگائی کو سامنے رکھ کر اپنے مقاصد کو سامنے لے کر آئیں گے، میں ان کے ساتھ اور لا علمی اور لا تعلقی کا جو ہے وہ اعلان کرتا ہوں، اور ان طبیعت ایسی رکھتا ہوں۔ لیکن جو لوگ ناموس رسالت پر پہرا دینے کی خاطر شاہراہوں پر آتے ہیں، ہمارا ساتھ ان کے ساتھ ہے، ہماری نسبت ان کے ساتھ ہے، ہمارا سیاسی ان کے ساتھ کوئی رابطہ یا تعلق نہیں۔ اس پاکستان کو خوشحال کرنے کے لیے ان لوگوں کی ضرورت ہے جو اچار اور چٹنی کھانے والے لوگ ہوں گے، جو چھوٹے چھوٹے گھروں سے اٹھیں گے، جو عوام کا دکھ رکھتے ہوں گے، جو مذہب اور ملت کا دکھ رکھتے ہوں گے۔ 200 کنال اور 400 کنال میں رہنے والے جو لوگ ہیں، یہ گماشتے، یہ پاکستان کے اور پاکستان کی عوام کے کبھی بھی ہمدرد نہیں ہو سکتے۔ تو اس لیے یہ چونکہ ایک تعارفی نشست ہے، اور اس میں کوئی بڑا جو سخت بات کرنے کا جو ہے وہ مقصد میرا مطلب نہیں ہے، لیکن آنے والی جو ویڈیو ہوگی انشاءاللہ وہ ایک مناسب موضوع اور عنوان کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کریں گے، اور اللہ پاک نے چاہا تو ہم اچھی بات اور حق کی بات لے کر آئیں گے۔ علامہ اقبال بھی ہمارے ساتھ ہوں گے، جناب فیض احمد فیض بھی ہوں گے، اور حبیب جالب بھی ہوں گے انشاءاللہ۔ ہمارے ساتھ عبد الرحمن جامی بھی ہوں گے، اور امام بصیری بھی ہوں گے، حسان بن ثابت بھی ہوں گے، اور یہ تمام نورانی طاقتیں اور ہستیاں اللہم اتمس بطلسم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو دی گئی جو برکت ہے اور جو طلسم ہے وہ بھی ہمارے ساتھ ہوگا، اور ہم بتائیں گے طریقہ کار کہ کس طرح ہم ان گماشتوں کے کلیجوں تک پہنچتے ہیں۔ جنہوں نے ناموس رسالت کو اپنے جو ہے وہ ایک بنا لیا ایک سیڑھی کے طور پر، اور جو اس کا حفاظت پہرا دینا تھا اسے پیچھے ہٹ گئے، تو انشاءاللہ العزیز یہ سلسلہ جو ہے وہ اس کا آغاز کیا جائے گا، اور ہم جو لوگ میری گزارش ہوگی، میری جو تنظیم جس کو حکومت وقت کالعدم قرار دے چکی ہے، وہ میرے کاغذوں میں کالعدم نہیں ہے۔ وہ ایک سیاسی جماعت اگر ہے تو وہ الیکشن کمیشن سے اپروو اور رجسٹرڈ ہے۔ یہ کس طرح اس کو کالعدم قرار دے سکتے ہیں، کس نظام کے تحت؟ تو ایک تو یہ مسئلہ ہے۔ دوسرا مسئلہ میرا یہ ہے کہ ان لوگوں سے میری گزارش ہے کہ اگر سعد رضوی صاحب جیل میں ہیں تو کیا ہو گیا، وہ کیوں اتنا شور کر رہے ہیں؟ ان کے جو باہر لوگ ہیں وہ حکومت کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں اور اپنی جانوں کا نذرانہ دیں، وہ کسی قسم کا جو معاہدہ ہے یا کسی قسم کی کمپرومائز نہ کریں۔ اگر سعد رضوی صاحب جیل میں ہیں تو انہیں رہنے دیں، آپ اپنے مقصد کو لے کر آگے چلیں۔ کیا اس نظام کو اور ناموس رسالت پر صرف سعد رضوی نے بات کرنی ہے؟ کیا میری کوئی حق نہیں ہے، میرا کوئی فرض نہیں ہے؟ کیا یہ مشائخ جو پیسہ لینے کے چکروں میں پڑے ہوئے ہیں، اپنے صندوقچیاں بھرتے ہیں، کیا ان کا فرض نہیں ہے؟ اور آپ بھی نکلو نہ پائے، اپنے پکوڑے باندھے ہوئے ہیں اور پیسوں کے چکروں میں پڑے ہوئے ہو، باہر نکلو اور اللہ کے رسول کا نام لو اور ٹکرا جاؤ ان خبیثوں کے ساتھ۔ میں دیکھتا ہوں کہ ناموس رسالت پر کون روکتا ہے۔ فرانس کے جو سفیر ہے اس کو ہم دفان کرنا چاہتے ہیں، اور نکلو باہر اپنے خانقاہوں سے۔
یہ تماشا بنایا ہے تم لوگ، جب سے رسول اللہ کے نام پر ٹکڑے کھا رہے ہو، آج قربانی دینے کا وقت ہے تو پیچھے چھپ گئے ہو، اپنی خانقاہوں سے باہر نکلو۔ وہ ایک پیر تھا، اس کا انتقال ہو گیا، کسی نے اس سے پیسے مانگے کہ آقا جان منم پھول نمی دارم برائے خدا مدد کنید، او گفت اینجا بجوز دعائے چیزیں نیس۔ میری آنکھوں سے ایک عجیب قسم کی کیفیت طاری ہوگی میرے دماغ پر، حالانکہ وہ پیسے ڈال ڈال کے اپنی جیبیں بھر رہا تھا۔ اے رسول اللہ کے نام پر اپنی تجوریاں بھرنے والوں باہر آ جاؤ۔ اور وہ مولوی جو اللہ اور اللہ کے رسول مدرسے بنا بنا کر کھا رہے ہیں ٹکڑے، رسول اللہ کے ٹکڑے، اور ان کا امتی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، وہ بھی باہر آئیں۔ اور چاہے وہ کسی بھی مکتبہ فکر سے ہوں، کسی بھی اسکول آف تھاٹ سے ہوں، چاہے وہ بریلوی ہیں اور وہابی ہیں، دیوبندی ہیں، اہل تشیع ہیں، سارے باہر نکل آئیں۔ یہ ناموس رسالت رسول اللہ ہم سب کے ہیں، ہم نے مل کر قربانی دینی ہوگی، تب جا کر یہ جو نظام ہے اپنی جگہ پر بیٹھے گا۔ اور فرانس کا جو سفیر ہے، اگر وہ یہ پیغام سن لیتا ہے تو یہ سن لے، ہی مسٹ ہیو ٹو لیو دس کنٹری، اور ہی اینڈ ہز گاڈ ڈیمڈ پریزیڈنٹ، he has committed blasphemy to prophet, holy prophet sallallahu alaihi wasallam. He must apologize. And the ambassador to Pakistan in Islamabad, he must have to leave for this sake. If he couldn't, we will just struck him out of Pakistan. تو انشاءاللہ یہ سلسلہ جو ہے یہ کھل کر ہم بات کریں گے، اور یہ میں تھوڑی سی بات اس میں کر دی کہ جو ہماری آگے آنے والی نشستیں ہیں، ویڈیوز ہیں، ان کا مقصد کیا ہے۔ ہم نے کوئی معرفت نہیں پڑھانی آپ کو، ہم نے کوئی آپ کو شریعت کلمہ طیبہ نہیں پڑھانا۔ کلمہ طیبہ ہر مسلمان کو جب وہ پیدا ہوتا ہے اس کے کان میں جب اذان دی جاتی ہے کہ لا الہ الا اللہ، تو وہ مسلمان ہو جاتا ہے۔ یہ الو کے پٹھے کہاں کی پیداوار آگے کے جو جو ہے، ان سے ہم ڈنڈے سے نپٹیں گے، بارود اور بندوق سے نہیں، ڈنڈے سے۔ ان پر برا وقت آنے والا ہے عذاب الہی کی صورت میں۔ تو انشاءاللہ آپ ہمیں جو بھی اس ویڈیو کو سنیں اور اس کو آگے لے کر جائے اور اس کو آگے پھیلائے، اور انشاءاللہ یہ جو صرف عالم اسلام میں ہی نہیں، پاکستان میں نہیں، بلکہ پوری دنیا میں اس کو گھوم جانا چاہیے۔ اور اگر کوئی دوست ہمارے انگریزی میں اور دوسری زبانوں میں ماہرین ہیں تو وہ اس زبان کو ڈبنگ کریں میرے پیغام کو اور پھیلا دیں، اور بتا دیں عالم اسلام کو کہ جہاں جہاں بھی ان پر ظلم ہو رہا ہے ان کی آزادی کا وقت آ چکا ہے، اور انشاءاللہ ان کو آزادی مل کر رہے گی اور وہ آزاد ہو کر رہیں گے۔ اور اس کی شرط یہ ہے کہ آپ اپنے اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ اپنی نسبت کو مضبوط کریں، اور اس سے بڑھ کر رسول اللہ سے اپنی محبت کا عملی طور پر اظہار کریں۔ تو انشاءاللہ یہ کام ہو کر رہے گا۔ میں اسی کے ساتھ ہی اپنی اس نشست کا اختتام کرتا ہوں، اور درود شریف بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وسلم علیک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔